अस्सलाम नाज़रीन, प्रोग्राम दरक़ीक़त के साथ आपका मेज़बान बिलाल एहसन हाजिर है। नाज़रीन, आज जब हम इस लाइव प्रोग्राम के लिए इस स्टूडियो में बैठे हैं तो हम गुज़िश्ता हफ्ते पर थोड़ा सा एक ताराना निगाह डालते हैं। तो एक ताराना निगाह डालते हैं तो उसमें हम ये देखते हैं कि सियासत हमारे यहाँ कुछ ज़्यादा ही है और मईशत पर तवज्जो कम है, जिसकी वजह से कुछ हमारे यहाँ मसाइल, मुश्किलात और मसाइब के जो एक पहाड़ है वो बढ़ते ही चला जा रहा है। IMF के $1 अरब के चक्कर में हमने पता नहीं क्या क्या कुछ गंवा दिया और मुल्क में अवाम और ताजिरों को जो भी बिलों के, बिजली के बिलों के हवाले से, गैस के बिलों के हवाले से या टैक्सेस के हवाले से जो भी है कवानीन, हमने उस पर सख्ती की, जिसकी वजह से ताजिरों, सनतकारों, एक आम अवाम वो भी जो है वो बहुत ज़्यादा मसाइब का शिकार है। गो के पिछले हफ्ते हमने ये देखा कि डॉलर जो किसकी ऊंची उड़ान थी वो थोड़ा बहुत जो पीछे की तरफ आने लगा और आज रवा हफ्ते आज जो है डॉलर जो 250 पे चला गया था, आज 220 पे ओपन मार्केट में था और 224 पे जो है वो इंटरबैंक मार्केट में था और मजीद पेशन गोई की जा रही है कि डॉलर और नीचे आएंगे और मुआशी माहिरीन का कहना है कि 210 रुपए तक पे जाके टिकेगा। अब सवाल ही पैदा होता है कि क्या इन डॉलर की ऊंची उड़ान का जिम्मेदार कौन था और किन की वजह से ये ऊंची उड़ान हुई। मईशत का बेड़ा गर्क हुआ और जो भी महंगाई में इजाफा हुआ, जो कि कहते हैं कि 40% के करीब जो है महंगाई है, ये हमारे अपने मुआशी माहिरीन कहते हैं। इसके अलावा सबसे बड़ी बात यह है कि किसी भी मुल्क में सनत और तिजारत वो उस मुल्क की मईशत की रीढ़ की हड्डी होती है। अब बात यह है कि $1 अरब के लिए हम IMF के सामने जो है वो घुटनों के बल बैठे हैं, लेकिन वो सनतें, वो मकामी सनतें जो कि इनको अरबों डॉलर कमा के दे सकती हैं, उन्हें वो बंद करने की जो है दर पे हैं। मिसाल के तौर पे प्लास्टिक बैग की जो मैन्युफैक्चरिंग होती है वो आज से नहीं, एक अरसे दराज से प्लास्टिक बैग की मैन्युफैक्चरिंग होती है, जिसमें कि छोटी बड़ी हर चीज़ें जो है उस पर पैक करके दुकानदार जो है वो देता है ग्राहकों को। इसी तरह वो पैकेजिंग मटेरियल जो है वो इम्पोर्टेड आइटम, एक्सपोर्ट आइटम, इसमें तमाम चीज़ों में वो इस्तेमाल होती हैं, लेकिन इसके बावजूद जो है उन इंडस्ट्री को जो है इस बेस पे बंद करने के ऑर्डर दिए गए कि उनकी वजह से सीवरेज सिस्टम नाकारा हो जाता है और सड़कों पे वो फैलती हैं तो कचरा बनता है, जिसकी एक कानून बनाने की बजाय इससे बेहतर यही है कि जनाब इंडस्ट्री को ही बंद कर दिया जाए। अब उस इंडस्ट्री को बंद करने से यकीनी तौर पर हज़ारों अफराद बेरोजगार भी हुए, आपको टैक्सेस की मद में भी जो है नुकसान बर्दाश्त करना पड़ेगा, लेकिन कौन देखेगा इसे। बात यह है कि हम तो सिर्फ सियासत की तरफ देख रहे हैं, हम तो सिर्फ देख रहे हैं कि अपनी हुकूमत को किस तरह बचाना है। बहरहाल हमारा चूंकि मौजू इकोनॉमिक पे है और हम इकोनॉमिक में ही रहेंगे, सियासत पर नहीं जाएंगे, इस मौजू में हम गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। लेकिन इस प्रोग्राम को जिन मेहमानों ने जीनत बख्शा है और हम जिनसे इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए हम दरख्वास्त भी करेंगे, तो पहले हम मेहमानों साहब का तारुफ करा दूँ। मेरे पहले मेहमान है जनाब नदीम अहमद साहब। नदीम अहमद साहब जो है ये ऑल कराची प्लास्टिक मैन्युफैक्चरर्स एंड रिटेलर्स एसोसिएशन के सदर रहेंगे और मेरे दूसरे मेहमान है जनाब सैयद अहमद अली साहब। सैयद अहमद अली साहब जो है फ्लेक्सिबल पैकेजिंग एसोसिएशन ऑफ कन्वर्टर्स के सदर रहेंगे और तीसरे मेहमान जो कि सदाबहार शख्सियत हैं, काफ़ी अरसे के बाद मेरे प्रोग्राम में दोबारा आए, शायद कुछ नाराज़ थे, बहरहाल जनाब रऊफ़ इब्राहिम साहब। ये है जनाब और सदर हैं ये ऑल कराची होलसेल एसोसिएशन की। तो हम गुफ्तगू करेंगे और गुफ्तगू करते हुए देखते हैं कि क्या सूरत हाल रहती है। और मैं पहले अपनी गुफ्तगू का आगाज़ नदीम अहमद साहब से कर लेता हूँ और नदीम अहमद साहब से करने पर एक छोटी सी रिपोर्ट देखते हैं। रिपोर्ट के बाद उसी को अहाता करते हुए हम गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। यहाँ पे एक छोटी सी रिपोर्ट देखते हैं। हमारे मुल्क के हुक्मरान और उनके ताबे वज़रा, मुशीरान और ब्यूरोक्रेट्स एक अजीब सी दुनिया में रहते हैं जहां सिर्फ उनके ख्यालात और अहकामात ही दुरुस्त होते हैं, जबकि हमारे हुक्मरानों को तकरीबन मुल्क के तमाम मसाइल मसाइब से आगाही होती है, लेकिन वो सरफ नजर करके अपने फैसलों को ही दुरुस्त समझते हुए आवाम और कारोबारी अफराद पर मुसल्लत कर देते हैं, जबकि उन्हें बखूबी इल्म है कि मुल्क को मुआशी तौर पर तरक्की की कितनी जरूरत है। यही वजह है कि हमारे हुक्मरान सिर्फ $1 अरब के लिए बैनुल अक़वामी इदारे की किस तरह मिन्नतें कर रहे हैं, लेकिन पॉलिसी साज मुल्क की सनतों को तरक्की देना ही नहीं चाहते हैं, वो बैरूनी आकाओं के गुलाम ही रहना चाहते हैं। इसकी एक मिसाल प्लास्टिक बैग की सनत है, जो कि अरबों रुपए की सरमायाकारी से मुल्क की मईशत को सहारा दे रहा है और इस सनत से पूरे मुल्क के लाखों करोड़ों अफराद रोजगार कमा रहे हैं। लेकिन इंतजामिया अपनी नाअहली को छुपाने के लिए प्लास्टिक बैग की सनत को बंद करके मुल्क की रेवेन्यू में कमी करना चाहती है और बेरोजगारी को फरोग देना चाहती है, सिर्फ इसलिए कि प्लास्टिक
प्लास्टिक बैग से सीवरेज लाइन चौक हो जाती है, जबकि पूरी दुनिया में एक कानून के तहत प्लास्टिक बैग्स का कारोबार जारी है। दूसरी जानिब छोटे दुकानदारों पर बिजली के बिलों में मशावरत के बगैर 3000 से 6000 के टैक्सेस शामिल कर दिए गए थे, जिसे पूरे मुल्क के ताजरों के एहतजाज के बाद 1 साल के लिए मौखर कर दिया गया है। लेकिन बिजली के बिलों में दीगर टैक्सेस की वजह से कारोबारी अफराद सरापाए एहतजाज हैं। नाज़रीन, आपने एक रिपोर्ट देखी, इस रिपोर्ट में हमने कोशिश की है कि जो SMEs हैं, स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्रेन्योर्स, उनके जो मसाइल हैं उनकी तरफ हम दायर। तो पहले नदीम साहब से, जो कि ऑल कराची प्लास्टिक मैन्युफैक्चरर्स एंड रिटेलर्स एसोसिएशन के सदर हैं, इनसे गुफ्तगू कर लेते हैं। और मेरा ख्याल है कि हमने पहले ही प्रोग्राम किया था इस पे, प्लास्टिक बैग्स पे, और सख्तियाँ बढ़ गई। अब क्या सूरत हाल है? बहुत शुक्रिया बिलाल भाई, आपने हमें दोबारा रहमत दी और आपका बहुत शुक्रगुजार हैं इस सिलसिले में हम। मसला ये है कि जो आपसे मेरा पहले ही नशिस्त हुई थी, अब अभी भी हम उसी जगह पे खड़े हुए हैं। अच्छा, हम गवर्नमेंट से सिर्फ जो हमारा एक ही मुतालबा है वो सिर्फ ये है कि हम 2014 के कानून के हिसाब से अपने काम को जारी और सारी रखना चाहते हैं। लेकिन हम पे जो शॉपिंग बैग पे जो पाबंदी है और उसके साथ साथ जितना पैकेजेस मटेरियल है जिसके अंदर हमारी इंडस्ट्री की जो बैकबोन है, जो पैकिंग मटेरियल, उसकी गाड़ियां भी पकड़ी जा रही हैं, उसको भी हिरासा किया जा रहा है अभी भी। और इस वक्त एंटी इंक्रोचमेंट डिपार्टमेंट के पास तो तकरीबन 18 गाड़ियां उन्होंने अब तक पकड़ चुके हैं, जिसके अंदर से तकरीबन 95% माल लीगल माल है। तो जब्त हो गई वो, या फिर क्या किया उन्होंने? ये तल्फ कर दिया? वो तल्फ नहीं किया है, उन्होंने उसको बतौर अमानत रखा हुआ है बकौल उनके। अच्छा, और फिर ये मसला जब कहते हैं सेटल होगा तो आपका माल आपको। तो कोई FIR वगैरह कट रही है? कुछ नहीं, गाड़ी पकड़ते हैं रोड से, एंटी इंक्रोचमेंट के गोदाम में जमा हो जाती है, गाड़ी को छोड़ देते हैं, ड्राइवर को छोड़ देते हैं, और ये इस तरह से सिलसिला चल रहा है। और अब आगे उससे एक पहलू और आगे निकल चुके हैं, अब 144 की बात हो रही है। अच्छा, यानी कि अब बिजनेसमैन जो है उस पर 144 लगाई जा रही है। तो ये किस्मत में लगाई जा रही है? ये शॉपिंग बैग पे अब जो है ये काम फिर गली कूचों में हर जगह पहुंच जाएगा। जितनी भी पुलिस की कोई गाड़ी खड़ी होगी वो देखेगी शॉपिंग बैग है, वो पकड़ लेगी। इस वक्त मैन्युफैक्चरिंग यानी कि जो कारखाने, उनकी क्या सूरत हाल है? वो चल रहे हैं या कारखाने इस वक्त इस सूरत हाल के बाद तकरीबन हमारे कारखाने बंद हैं। कितनी सनतें हैं आपकी? हमारे जो पॉली बैग्स की तकरीबन कराची के अंदर 250 से 300 के करीब फैक्ट्रियां हैं। 250-300 तक सब बंद हैं? जो तकरीबन। अच्छा, ये पाबंदी सिर्फ कराची की रही है और ऑल ओवर सिंध के लिए? सिर्फ कराची। यही मसला है कि सिर्फ कराची के अंदर ही ये पाबंदी लगाई गई है, क्योंकि सिटी गवर्नमेंट इसमें इन्वॉल्व है। मुर्तज़ा वहाब साहब से हमने कई दफ़ा रिक्वेस्ट करी है मिलने की, लेकिन वो अभी तक हमको कोई मुलाकात का उन्होंने टाइम नहीं दिया। तो क्या मुर्तज़ा वहाब साहब की तो इतनी ही होगी, आदमी से बात है, इसमें CM साहब की मशावरत होगी, गवर्नमेंट सिंध की अपनी एक वो होगी, मतलब ये कि हिदायत होगी। लेकिन इस ऑपरेशन को तो एंटी इंक्रोचमेंट वाले ही लीड कर रहे थे ना, उन्हीं के पास सारा डोमेन था इसका। एंटी करप्शन वालों के पास? एंटी करप्शन नहीं, एंटी इंक्रोचमेंट। अच्छा, आपने सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट जी उनसे मुलाकात की कि उनसे पूछा कि शायद उनकी सिफारिश पे एडमिनिस्ट्रेटर ने इस पर पाबंदी लगाई? सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट से अगर हम पूछते हैं, आपके प्रोग्राम में पहले भी मदऊ किया था, तो आपको पता है उनकी क्या पोजीशन है। उनकी पोजीशन तो ये है कि 11 लाख टन जो वो कहते हैं, 11,000 टन जी जो कचरा कहते हैं वो उठता है, वो 4,000 टन है, बाकी इधर उधर ही फिर मैंने आपको फिगर्स दी थी, आप गूगल पे सर्च करें, फिगर मिल जाएगी आपको। नहीं, मेरे कहने का पॉइंट आउट की बात ये है कि अगर ये सड़कें बंद हो जाती हैं और टोटली बंद होती थी जैसा आप अर्ज कर रहे हैं, तो कितने अफराद इफेक्टिव होंगे, कितने लोग बेरोजगार होंगे? देखें, डायरेक्टली तो इससे तकरीबन 2-2.5 लाख वर्कर्स जो हैं वो बेरोजगार हैं, ठीक है, और इनडायरेक्टली इससे तकरीबन 5 लाख अफराद मुतासर होंगे। 5 लाख अफराद मुतासर, क्योंकि हमारे या हो गए तकरीबन, और हमारे सप्लायर्स भी होते हैं, गाड़ी वाले भी होते हैं, कन्वेंस होती है, मजदूर होते हैं, दूसरी चीज़ें होती हैं। फिर आप ये सोचें, एक बंदे ने 22 साल लगाए, वो हमारे पास ऑपरेटर हेल्पर आया था, आज वो ऑपरेटर है, वो स्किल्ड वर्कर है। वो स्किल्ड वर्कर कहाँ जाएंगे? उनको यही काम आता है। वो हमारे पास 17-18 साल की उम्र में आए थे, आज वो 45-50 साल के करीब उनकी उम्र हो चुकी है। नहीं, तो मतलब ये कि इसमें जो आपके माइक्रोन की बात हो रही थी, ये 30 माइक्रोन जी, अभी आप लोग कितने माइक्रोन का बना रहे हैं? देखें, आप माइक्रोन 30 माइक्रोन ही बन रहा है हमारे पास, ठीक है। जो सिंध गवर्नमेंट का कानून है, एक कानून पास हुआ हुआ, हम तो उस पर ही चलेंगे ना। हम इसीलिए तो कहते हैं अगर आपको हमसे कोई तकलीफ है, देखें हम इंडस्ट्री हम चला रहे हैं,
شاپنگ بیگ ہم بنا رہے ہیں, اس کے علاوہ اور مٹیریل بھی بنا رہے ہیں, تو ہمارے پاس ہمیں پتا ہے کہ اس پہ کس طریقے سے عمل ہو سکتا ہے. آپ کیا چاہتے ہیں, آپ ہم سے بیٹھیں, ہم سے مشاورت کریں, ہم آپ کو پورا میکینزم بنا کے دیں گے تاکہ رولز کی وائلیشن کوئی بھی نہ کرے. ہمارے پاس پورا پلان موجود ہے, لیکن ہم سے کوئی بات تو کرے نا. ہم صبح اٹھتے ہیں تو اخبار میں خبر پڑھتے ہیں, ایک اخبار میں خبر پڑی کہ 15 جون سے پابندی ہے, ہم سمجھے شاید 2014 کے قانون پہ امپلیمنٹیشن کا وقت ہے. ہم بھی خوش ہوئے, ہم گورنمنٹ کے ساتھ ہیں اس 2014 کے قانون پہ امپلیمنٹیشن کرانے کے لیے. لیکن پھر ہمیں پتہ چلا جب گاڑیاں پکڑی گئیں کہ کسی قسم کی تھیلی, چاہے وہ گارمنٹس کی پیکنگ کا مٹیریل ہو, چاہے فرٹیلائزر کا ہو, چاہے شوگر کین کا ہو, چاہے وہ ٹیکسٹائل کا ہو, ساری گاڑیاں پکڑنا شروع کر دیں. تو مقصد یہ کوئی تو قانون ہو نا, کسی چیز پہ تو آدمی عمل کرے نا. اچھا, اس پہ یہ ہوتا ہے کہ وزیر تجارت ہے شاہ اکرام اللہ دھاری جو صاحب, جی, ان سے کوئی گفتگو ہوئی, ان سے ملنے کی کوشش کی آپ نے؟ نہیں, ان سے ہم نے مرتضیٰ وہاب صاحب کو ریکویسٹ دی, ہم نے چیمبر آف کامرس گئے, ادریس نیمن صاحب سے ملے, ہم چاولہ صاحب سے ملے فیڈریشن میں, ہم نے ان سے بھی ریکویسٹ کری, ہم نے زبیر موتی والا صاحب سے ریکویسٹ کری, کیونکہ جہاں جہاں ہم جا سکتے ہیں, جس کا دروازہ کھٹکھٹا رہے ہیں ہم کھٹکھٹا رہے ہیں, کیونکہ ہم تو بے روزگار ہوئے بیٹھے ہیں. احمد علی صاحب, سید احمد علی صاحب جو کہ فلیکسیبل پیکیجنگ ایسوسیشن آف کنورٹرز کے صدر ہیں, آپ کی کیا نوعیت ہے کام کی؟ مطلب یہ ان کا تو یہ ہے کہ شاپرز ہیں, تو پیکیجنگ میں آپ کیا کرتے ہیں؟ بلال صاحب بہت شکریہ, آپ نے موقع دیا. تھوڑا زور سے بولیں. میں سب سے پہلے جو ہے نا آپ سے میں آپ کو ایکسپلین کرتا ہوں کہ ہم بیسکلی کیا کرتے ہیں, لیکن اس سے پہلے میں آپ کو ایک المیہ بیان کروں کہ ہمارے ہاں جو ہے نا وہ دنیا میں کسی بھی چیز کے فور میں یا اگینسٹ میں کوئی فیصلہ لیا جاتا ہے جب بھی, تو اس کے پیچھے جو ہے نا ایک پورا طرز عمل ہوتا ہے, اس کے پیچھے ایک پورا پلان ہوتا ہے. ہمارے ہاں جو ہے نا وہ بادشاہ سلامت کا حکم ہوتا ہے کہ جی رات کو حکم دیا اور صبح سب کچھ صاف ہو جانا چاہیے. بے شک. تو مقصد ہم جیسے کاروباریوں کے لیے بڑی ایک تکلیف دہ بات ہے, کیونکہ بات یہ ہے کہ ہمیں میں اپنی اگر بات کرتا ہوں تو مجھے 22 سال ہو گئے اس کاروبار کے اندر. 22 سال میں ظاہر سی بات ہے کہ میں اس ملک کے لیے جو کام کیا, میں نے اچھے خاصے پیسے انویسٹ کیے, سینکڑوں لوگوں کو روزگار فراہم کیا, گورنمنٹ کو ٹیکسز اور کروڑوں روپے کے ٹیکسز پے کیے. صحیح ہے. اچھا, میں اب میں آپ کو اپنا تعارف کراتا ہوں. میرا بیسکلی تعلق ہے اس آرگنائز سیکٹر سے, اس انڈسٹری کے جو کہ پرنٹڈ بیگز کا کام کرتے ہیں. اس میں ہم بھی شاپنگ بیگز بناتے ہیں, لیکن پرنٹڈ شاپنگ بیگز بناتے ہیں, اور دیگر پیکیجنگ مالز وغیرہ میں نظر آتے ہیں, مالز میں, بڑے مارٹس میں, ہر چیز میں نظر آتی ہے. اچھا, مسئلہ یہ ہے کہ یہ اس سے پہلے وفاق میں بھی یہ معاملہ ہو چکا ہے, پنجاب میں بھی یہ معاملہ ہو چکا ہے, اور اب سندھ میں یہ مسئلہ ہے. دنیا کے اندر پلاسٹک کو ڈسکریج کیا جا رہا ہے. اس کی بہت ساری وجوہات ہیں, اور ان کے یہاں سسٹم یہ ہے کہ وہ اس کو فیز آؤٹ کر رہے ہیں آہستہ آہستہ, ڈسکریج کرنے کے ساتھ ساتھ. تو فیز آؤٹ کا ایک پروسیس ہوتا ہے, وہ کہتے ہیں جی ٹھیک ہے 5 سے 10 سال کا ٹائم ہے انڈسٹری کے پاس, انڈسٹری ٹرانسفارمیشن پہ جائے, اور جو ہے وہ انڈسٹری کو جو ہے وہ انٹرسٹ فری لونز دیے جاتے ہیں کہ جی آپ پرانی چیزوں کو وائنڈ اپ کریں اور نئے اس کی طرف جائیں, اس کو ڈیپریشیٹ کریں اور اس کو ختم کریں. اچھا, ہمارے یہاں جو ہے وہ المیہ بالکل ڈفرینٹ ہے. بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں, اچھا, دنیا میں پلاسٹک کو اس لیے ڈسکریج کیا جا رہا ہے کیونکہ پلاسٹک کی وجہ سے کاربن فٹ پرنٹ جنریٹ ہو رہا ہے. تو اس کو ڈسکریج اس لیے کیا جا رہا ہے کہ کاربن فٹ پرنٹ کم ہو. ہمارے یہاں میں آپ کو بتاؤں, اور خاص طور پہ اپنی انڈسٹری کے متعلق بتاؤں, کہ ہم جس طریقے کے بیگز بناتے ہیں, جیسے آپ نے دیکھا, اچھا, آپ کے بیگز ہوتے ہیں وہ کتنے مائکرون کے ہوتے ہیں؟ ہمارے بیگز ایک تو 30 مائکرون سے سارے ابو ہوتے ہیں, دوسرے آکسو بایو ڈیگریڈیبل ہوتے ہیں. 2000 پلاسٹک پولیتھین بیگز کے حوالے سے جو ہے 3 مرتبہ قانون سازی ہو چکی ہے, ایک 2006 میں, ایک 2014 میں, اور ایک 2019 میں. 2019 کی جو قانون سازی ہوئی اس میں میں اس قانون سازی کا حصہ رہا ہوں. ٹھیک ہے. 2014 میں جب ہوئی اس وقت بھی میں اس کا حصہ رہا ہوں. اب مسئلہ یہ کہ جو بھی قانون سازی ہوئی اس پہ ہماری جو انڈسٹری ہے وہ 100% کاربن کھڑی ہے. مقصد اس کے اندر ہم ایک بیگ بھی ہمارے یہاں سے ایسا نہیں نکلتا جو قانون کے خلاف ہو. تو یہ جو 20 سال قانون کے مطابق کام کرنے کی سزا یہ مل رہی ہے کہ 20-22 سال بعد آ کے جو ہے وہ گورنمنٹ آف سندھ یا
KMC جیسا ادارہ جو ہے نا ہم سے کہہ رہا ہے کہ جی ٹھیک ہے, تھینک یو فار یور سروسز, ناؤ گیٹ لاسٹ. اچھا, آپ کی جو پیکیجنگ انڈسٹری ہے یہ کتنے ہیں, مطلب یہ اس کے بھی تعداد ہوگی نا؟ جی جی بالکل. ایسوسیشن اس میں کتنے ممبران ہیں؟ دیکھیں ہماری ایسوسیشن کے ممبران جو ہیں اس وقت, اگر میں بڑے محتاط اندازے کے مطابق بتاؤں تو جو آرگنائز انڈسٹری ہے وہ کم سے کم بھی 80-90 انڈسٹریز کے اوپر وہ کرے گی. اور ہماری جو انڈسٹری ہے نا وہ اسمال انٹرپرنورز انڈسٹریز میں نہیں آتی, ہم میڈیم انڈسٹریز میں آتے ہیں. ہم میڈیم اینڈ لارج انڈسٹریز میں. اچھا, میڈیم اینڈ لارج انڈسٹری. صحیح نا. ہمارے یہاں بیشتر کمپنیز ایسی ہیں جو لارج ٹیکس پیئر یونٹس کے لوگ ہیں. ٹھیک ہے. اب یہ انہوں نے اس طریقے کا قانون مرتب کیا. اب مسئلہ یہ کہ ہمارے یہاں کاربن فٹ پرنٹ کم کرنے کا جہاں تک آپ کا تعلق ہے, ان کے وہ مسئلہ نہیں ہے. یہ پلاسٹک اس لیے نہیں ختم کرنا چاہتے کہ کاربن فٹ پرنٹ کم ہو, یہ پلاسٹک اس لیے ختم کرنا چاہتے ہیں کیونکہ ان کی سیوریج لائن بلاک ہوتی ہے. اور یہ بڑا دنیا کے لیے بڑا مضحکہ خیز معاملہ ہے کہ یہ. اچھا, میرا ایک سوال ہے کہ میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں, آپ کو بلکہ سن کے شاید ادراک ہوگا اس بات کا کہ میں سچ کہہ رہا ہوں. آپ کبھی کسی مارٹ میں انٹر ہوں گے نا, الف سے لے کر اور یہ تک کوئی پروڈکٹ رکھا ہو, ایوری تھنگ از پیکڈ ان پلاسٹک 100%. اگر کوئی چیز ناٹ پیکڈ ان پلاسٹک, اف اٹ از اے گلاس اور اف اٹ از سم تھنگ ایلس, تو اس صورت میں بھی اس کا کیپ ہوگا, اس کی کوئی بھی چیز. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ایون ڈٹرجنٹ کے جو ڈبے ہوتے ہیں نا, وہ ڈبہ جب آپ کھولیں گے تو اس کے اندر بھی پلاسٹک کا بیگ ہے جو کنٹین کر رہا ہے. فروٹ کا بھی میں نے دیکھا جو پیک ہوتا ہے وہ بھی اس کو پلاسٹک سے. ایگزیکٹلی. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ کہتے ہیں جی کیری بیگز ختم کرنے سے جو ہے نا وہ ہماری سیوریج کی لائنز جو ہے نا ان کا چوک ختم ہو جائے گا. مسئلہ یہ نہیں ہے. دیکھیں دنیا میں کیا چیز بین کی جاتی ہے, دنیا میں سنگل یوز پلاسٹک بین کیا جاتا ہے. ہمارا بیگ سنگل یوز پلاسٹک نہیں ہے. آپ اگر کسی بھی اچھا مجھے یہاں پہ ایک چیز سمجھا دیجیے, آپ کی جو چیز بنا رہے ہیں آپ صرف پرنٹ کر رہے ہیں؟ نہیں, ہم مینوفیکچر بھی کر رہے ہیں, پرنٹ بھی کر رہے ہیں. یہ جو چیز بنا رہے ہیں وہی چیز آپ بھی بنا رہے ہیں؟ یہ جو چیز بنا رہے ہیں وہی ہم بنا رہے ہیں, لیکن یہ نان پرنٹڈ بیچتے ہیں اور آپ پرنٹ کر کے بیچتے ہیں. اوکے صحیح ہے نا. ٹھیک ہے, بس یہ فرق یہی ہے. فرق یہی ہے. تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ جب وہ اب آپ کسی بھی اچھے مارٹ سے شاپنگ کرتے ہیں, آپ گھروں پہ سامان جب آف لوڈ کرتے ہیں کیا آپ تھیلیاں پھینک دیتے ہیں؟ آف کورس نہیں پھینکتے, وہ تو استعمال ری یوز کرتے ہیں. اس کو 10 مرتبہ ری یوز کرتے ہیں. اس کو 10 مرتبہ ری یوز کرنے کے بعد بھی آپ اس کے ساتھ پتہ آخری کام کیا کرتے ہیں, اس کو اپنے ڈسٹ بن پہ لگاتے ہیں, اس کے اندر کچرا بھرتے ہیں اور وہ کچرا نوٹ بنا کے پھینکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. تو یہ اس کا فنکشن ہے. اچھا, وہ جو جس بیگ کی میں بات کر رہا ہوں جو مارٹس میں اور یہ بڑے سٹورز میں یا فیشن سٹورز میں یا بڑے بڑے بوتیکس میں چلتے ہیں, یہ بیگز جب کچرے دان تک بھی پہنچتے ہیں. آپ ریڈی میڈ گارمنٹس میں دیکھ لیں, ریڈی میڈ گارمنٹس میں تو سب سے زیادہ یہ جب بیگز آپ کے ویسٹ ڈمپس تک پہنچتے ہیں تو اگر 7 بجے کچرے کی گاڑی ویسٹ اٹھاتی ہے نا, تو 4 بجے آپ کا ایک مفت کا نوکر ہے جس کو اسکیونجر کہتے ہیں, جو افغانی بچے جو کچرا چنتے ہیں, وہ یہ بیگ پھاڑتے ہیں اور لے جاتے ہیں. اسی لیے آپ نے ویسٹ ڈمپ میں کبھی نہیں دیکھا ہوگا کسی بڑے مارٹ کا بیگ پڑا ہو, کسی فیشن اسٹور کا بیگ پڑا ہو, کسی گارمنٹ اسٹور کا بیگ پڑا ہو. تو اس کا مقصد یہ ہے کہ کاربن فٹ پرنٹ تو ہمارا ختم ہو گیا. 95% ہمارا بیگ بنا ہوا وہ ریسائیکل ہوتا ہے. وہ ریسائیکل بیگ جس کا ریزن ہم واپس خریدتے ہیں ان لوگوں سے تاکہ اس سے گاربیج بیگ. ایک چیز جو وہ میرے خیال میں روف ابراہیم صاحب بھی اس بات کو کریں گے کہ ہم نے یہ دیکھا کہ شاپر جو بے ہوتی ہے وہ ہوا میں اڑتا رہتا ہے روڈ پہ, تو وہ کیا کم مائکرون کو ہوتا ہے؟ ہاں, میں اس کی وضاح کر. اب دیکھیں مسئلہ پتہ ہے کیا مسئلہ یہ ہے کہ جو بڑے اسٹورز ہیں وہ اس طریقے سے شاپر استعمال نہیں کرتے, مجھے پتہ ہے. اچھا, اب یہ جو کاٹیج انڈسٹری والا معاملہ ہے نا, اس میں باریک شاپر بنتا ہے جو کہ قانون کے مطابق نہیں ہوتا. یہ 20 مائکرون کے ہوتے ہیں, 15 مائکرون بھی ہے. اس کی ایک وجہ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ مسئلہ آپ کا یہ ہے کہ آپ کے یہاں جو ہے نا وہ ویسے تو صوبے خود مختار ہیں 18ویں ترمیم کے وقت, لیکن انٹر پروونشل ٹریڈ پہ کوئی قانون نہیں ہے. آپ اگر 15 مائکرون نہیں بناتے, پنجاب بنا کے بیچے گا, صحیح ہے, تو آپ کی فیکٹریاں بیٹھ جائیں گی. آپ اگر نہیں بنائیں گے تو KP کے سے آئے گا آپ کی فیکٹریاں. اور میرا خیال ہے کہ اس بات میں ہم بات کرتے ہیں, پہلے میں رؤف ابراہیم صاحب سے بات کر لوں تھوڑا سا. رؤف بھائی آپ کا جواب دے دوں تھوڑا سا. ہاں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ ذرا جواب دیں کہ آپ کے پالنگ کی یہ جو پلاسٹک بیگس ہیں یہ کتنی ضرورت ہے ہمارے لیے یا کتنی ضرورت نہیں ہے؟ دیکھیں, پلاسٹک بیگ مسائل نہیں ہیں,
جو ان کی ڈسٹ بن فراہم نہیں کرتی KMC یا کوئی بھی ادارے, وہ تو دنیا میں ہوتا ہے کہ ڈسٹ بن ہوتا ہے. جب ڈسٹ بن ہی فراہم نہیں ہوتا وہ نالے میں جاتے ہیں, جب نالے میں پھینکتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے کہ یہ مینول وغیرہ بند ہو جاتے ہیں. اچھا, اس کی جوابداری انڈسٹری پہ کیوں آئے گی؟ پہلا تو سوال یہ ہے کہ انڈسٹری کیوں آئے گی. سوال ان پہ اٹھنا چاہیے کہ بھائی یہ کچرا ٹائم پہ اٹھتا کیوں نہیں ہے, اور یہ سائیکلنگ ہو کے اس کا تو بہت سے کام آ سکتا ہے جو دنیا میں ہوتا ہے. کوئی نئی بات تو نہیں ہو گئی ہے. اس پہ انڈسٹری بند کر دینا, یہ 2 لاکھ آدمی کو بے روزگار کر دینا, یہ کیا مناسب ہے؟ صرف ایک ہی رہ گیا ہے, کراچی. جو مارنا ہے پہلا تھپڑ یہاں مارو, اس کے بعد دوسرے کھاتے ہیں کہ نہیں بعد میں دیکھیں گے. اب آپ سوال کریں کوئی. اب بات وہی ہے نا, بات یہی ہے کہ یہ انڈسٹری بند ہو رہی ہے. اچھا, ایک چیز یہ ہے کہ مجھے یہ محسوس ہو رہا ہے کہ ان دونوں حضرات کی جانب سے, خاص طور پر ندیم احمد اور احمد علی صاحب نے, کہ انہوں نے جو اتنے سارے ہمارے بڑے بڑے ایسوسیشنز ہیں, مثال کے طور پہ آپ لوگ ہیں یا بڑے بڑے اور بھی ہمارے لیڈران ہیں, ان کا سہارا ابھی تک انہوں نے لیا نہیں. کیا کہتے ہیں آپ؟ دیکھیں, سہارا تو ان کو لینا پڑے گا. اب سوال یہ ہوتا ہے کہ اتنی انڈسٹریاں پہلے ہی بے روزگاری ہے, اور یہ جو معاملات بنیں گے یہ اور خراب ہوں گے. جیسے آپ کی انڈسٹری ہے, اس میں بھی تو پلاسٹک بیگس یہ وہ دیکھیں, آپ دیکھیں ایکسپورٹ میں بھی پولیتھین بیگ لگتا ہے. ایسی بات نہیں ہے. جو چاول ایکسپورٹ ہوتا ہے, جو مال آتا ہے, جو پنجاب بھی بیچتے ہیں تو اس میں پلاسٹک کی بیگ نیچے ہوتا ہے. اب کس چیز کو روکیں گے؟ میں تو سوال یہ کروں گا, رک ہی نہیں سکتا. اس کو روکنے کے لیے یا تو پھر میں تو سمجھتا ہوں ملٹری کو بلانا پڑے گا یا رینجرز کو بلانا پڑے گا. نہیں تو یہ کھانچہ شروع رہے گا پولیس کا, کام تو چلتا رہے گا. یہ میں بتا دوں آپ. نہیں, آپ مجھے بتائیں, آپ دونوں حضرات کی گفتگو سنی, ایز اے بزنس مین, ایک اچھی بڑی ایسوسیشن کے آپ پریزیڈنٹ ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کی جو بین لگائی گئی ہے, یہ بین صحیح ہے یا غلط ہے, یا کچھ غلطیاں ان کی بھی ہیں؟ دیکھیں, ان کی غلطی میں جہاں تک سمجھتا ہوں کہ جو اس مائکرو پہ بننا چاہیے نا, وہ شاپنگ بیگ بننا چاہیے 300 مائکرو. اور یہ 15 اور 10 ہے نا, یہ اڑتا رہتا ہے اور یہ نقصان دہ ہے. یہ تو اس کی وجوہات تو بتا دی انہوں نے وجوہات بتا دی. دیکھیں, اگر وہ غلط کام کر رہے ہیں, تو ہم بھی کریں, یہ مناسب تو نہیں ہے. یہ جواب نہیں ہے, میں سمجھتا ہوں. لیکن ناراض نہ ہو, لیکن بات وہی ہوتی ہے کہ 15 مائکرون کے اگر یہ نہیں بناتے, اور تو 15 مائکرون کا اگر باہر سے آ جاتا ہے تو لازمت ہے ان کی صنعت تو پھر کمپیٹ نہیں کر سکتی. دیکھیں, باہر سے آئے گا, کراچی آئے گا نا, کراچی میں تو لگا رہے نا, پابندی لگ رہی ہے نا, کراچی میں تو پابندی ہے. تو پھر وہ بھی کیسے بکے گا, وہ بھی دیکھتے ہیں. پھر وہ بک رہا ہے. سر میں آپ کو دیکھیں, میں آپ کو بتاؤں, بکنے کے لیے یا بکانے کے لیے ہم نے رکوانا, ہم نے کہ بھائی یہ تو ہمارا جو اقدام ہے کہ یہ انڈسٹری ہماری بند ہو جائیں گی اور ہمیں کافی نقصان ہوگا. ہم 15 پہ نہیں بناتے, 20 پہ نہیں بناتے, دوسرا آ جائے گا مال. ہمیں بتائیں ہم کہاں جائیں. تو ظاہر سی بات ہے, احتجاج کے علاوہ پاکستان میں حل ہی کہاں ہے؟ کون سا حل ہے مجھے بتا دیں آپ. یہ بجلی کے جو بلوں کا مسئلہ ہے, آپ سمجھ رہے ہیں کہ آپ نے ابھی رپورٹ دی 1 سال کے لیے مؤخر کیا گیا ہے. مفتہ اسماعیل سے کل ہی بات ہوئی تھی, انہوں نے بولا, میں خیر مقصود اسماعیل میرا دوست ہے, 3 مہینے کے لیے پابندی کی گئی ہے, 3 مہینے کے لیے مؤخر کیا گیا ہے. اس کے بعد یہ جو فکس ٹیکس کا معاملہ وہ ختم ہو گیا. اب جو ٹیکسز آنے وہ آنے ہیں. تو سوال یہ رہا کہ وہ پکڑنے گئے تھے بکری, انہوں نے پکڑا دیا اونٹ, کہ اب دیکھو اب کیا کرنا. لیکن بہرحال انہوں نے کہا کہ 1 سال کے لیے, یعنی کہ سال کا نہیں ہے سر, 3 مہینہ. کل انہوں نے خود بات کی ہے اسلام آباد میں, انہوں نے جب کل بات ہوئی, آپ پر تصدیق کر لیں. کل ہم نے نیوز چلائی ہے, ان کا کہہ رہا ہے کہ 1 سال سے مراد یہ ہے کہ جون مالی سال 22 اور 23 کے جو جون کا بجٹ آئے گا, جب جون میں بجٹ آئے گا تو اس میں جو آپ کا جو سیلز ٹیکس یا فکس ٹیکس کا جو بھی معاملہ ہے وہ اس کے مشاورت کے ساتھ ان کو طے کریں گے. اب دیکھیں, آپ ہول سیلر, گودام, مجھے آپ بتا دیں کوئی ایسی جگہ بتا دیں کہ 20,000 سے لے کر 3,000 سے 20,000, یہ تو میں نے خود بل دیکھے ہیں. دکانیں بند ہیں, 12 سال سے بند ہیں. ارے بھائی اتنا بڑا بجلی کا بل ہے, کرنا کیا ہے ہم نے. سوال یہ ہوتا ہے کہ اس کے اوپر کیا ہوا, احتجاج ہوا, ظاہر سی بات ہے آگے بات پہنچی اور اس پہ مداخلت ہوئی نا. اسی طرح ان کو آگے جانا پڑے گا. 100% آپ کو جی کچھ کہہ رہے تھے, آپ ان کی جواب دے رہے تھے. میں یہ کہہ رہا تھا کہ جو آپ کو جو اڑتا ہوا شاپنگ بیگ نظر آتا ہے, کیونکہ ہم تو لیگل کام کرنے والے ہیں, ہم اپنی پوری انڈسٹری کو, ہم آپ کو ذمہ دار قرار نہیں دے رہے ہیں. نہیں, ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم 30 مائکرون پہ تیار ہیں, انڈسٹری ہماری کھڑی ہوئی ہے 30 مائکرون آکسو بایو گریڈڈ شاپنگ بیگ بنانے کے لیے. اب مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت ہم نے گورنمنٹ کو بھی انفارم کیا, ایران سے اسمگلڈ ہو کے مال آتا ہے, وہ 10 مائکرون کا ہوتا ہے, ٹھیک ہے.
اس وقت ہم تو بند کرے ہوئے بیٹھے ہوئے فیکٹریاں، وہ مال اتنی تیزی سے کراچی میں سرکولیٹ ہو رہا ہے اور دبا کے آ رہا ہے. گورنمنٹ کو جگہیں بھی پتہ ہیں، ساری چیزیں بھی پتہ ہیں. ہم نے بہت سی چیزوں پہ اس پہ ڈسکس بھی کری ہے. انہوں نے کہا کہ بھائی یہ لوگ پھر ایسا کرتے ہیں کہ ہب ریور روڈ بند کر دیتے ہیں، احتجاج کر کے دھرنا دے دیتے ہیں، تو ہم مجبور ہو جاتے ہیں. تو مقصد یہ ہے کہ اس کا مطلب تو یہ میری سمجھ میں آیا کہ انلیگل کام کرو تو وہ بہت اچھا ہے، اور لیگل کام کے اوپر پابندی ہے. یہ بات تو آپ کی درست ہے کسی حد تک، لیکن بات وہی ہوتی ہے نا کہ جو ابھی رؤف رحمان صاحب نے بات کی، لازمی سی بات ہے کہ اگر ایک حکومت کے کسی افسر کو یا کسی وزیر کو یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی تو یقینی طور پہ یا تو یہ کہ آپ ان کو سمجھائیں. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی کسی سے ملاقات ہی نہیں ہوئی ابھی تک، جی نہ کوئی آپ سے ملنے کو تیار ہے. جی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ تیار یا آپ کو وقت نہیں دے رہے، تو اس کا بہتر طریقہ کار یہی ہے نا کہ آپ کسی طرح سے جو ہے وزیر ہے جو اکرام اللہ دھاروجو صاحب ہیں یا جو بھی متعلقہ وزیر ہے ان سے ملیں تاکہ اس بات کو حل کریں. لیکن ملنے کا جب کب ہوتا ہے بلال بھائی؟ جب دیکھیں آپ بھی ماشاءاللہ کئی تحریکیں دیکھی ہوں گی، کرونا کی، جی بالکل بالکل، کوآپریٹو کی. یاد ہے آپ کو کوآپریٹو کا کیا جی مسئلہ بالکل تھا؟ بالکل بالکل. اس کے بعد آپ نے میرے کو دیکھا نہیں ہوگا، کوئی میں ٹیلر میں نہیں آیا، اپنا کام کر کے میں نکل گیا چپ. یاد ہے نا آپ کو؟ جی بالکل. تحریک ایسے چلتی ہیں. جب ان کو کام کرانا ہے تو روڈ ہے، ہم ہیں. ہو سکتا ہے کوئی آواز اس طرح نہیں سنے گا، میں آپ کو اب بھی بتا رہا ہوں، ان کو مسائل حل کر رہے ہیں، ہو جائیں گے. اچھا اس سے آپ سمجھتے ہیں نا کہ اگر یہ تھیلیاں ہٹ جاتی ہیں جی جی. تو یہ جو کاروباری افراد ہونے کے ناطے آپ کو کتنی پریشانی ہوگی لوگوں کو سامان دینے میں؟ دیکھیں میں آپ کو بات بتاؤں کہ یہ جو کاغذ والے بیگ یوز کرنے جائیں گے تو آپ کیا سمجھ رہے ہیں ان میں کتنی طاقت ہوتی ہے؟ وہ تو کوئی 2 4 3 ڈبے ہوئے تو دڑام کر کے نیچے، لیکن یا کوئی لکوڈ، کوئی کام لکوڈ والی کوئی چیز ہے. نہیں مطلب یہ کہ ایک مخصوص وزن ہوتا ہے اس کے اندر. اب آپ مطلب یہ کہ اگر 40 کلو ڈال دیں گے 20 کلو ڈال دیں گے تو پھٹے گئی. دیکھیں آپ کو میں بات بتاؤں، نارملی جو یوز ہوتا ہے نا، جیسے آپ چین وغیرہ کی بات کریں گے کہ بڑی چینوں والے وہ تو اچھا یوز کرتے ہیں، لیکن نارملی اچھا یوز نہیں ہوگا، وہ پریشانی کا عالم بنے گا. جو موٹر سائیکل پہ سواری کرتے ہیں ان کے لیے بھی پریشانی کا بنے گا، کس طرح اٹھائیں بھائی. اب یہ بولیں گے پلاسٹک بیگ ہے تیرے پاس، گٹکا کھا رہا ہے یہ پلاسٹک بیگ ہے، مطلب گٹکا ہو جائے گا، یہ گٹکا ہو جائے گا. پلاسٹک بیگ اس کو سائڈ پہ لگوا بھیا. تو بھائی یہ کیا کر رہے ہیں، یہ کیا کر رہے ہیں؟ میں تو یہی کہوں گا. جی اس میں جو ہے نا اصل میں مجھے جس بات کی سب سے زیادہ تکلیف ہے وہ یہ میٹر ہے کہ دیکھیں، اگر جیسے یہ کہتے ہیں نا کہ جی ہماری سیوریج لائن چوک ہوتی ہے، دیکھیں کیری بیگ یا شاپنگ بیگ صرف وہ ایلیمنٹ ہے جو سارے کے سارے کچرے کو ایک چیز میں سمویا ہوا ہے نا جی، وہ پورے کورم کا 3% بھی نہیں ہے. اب بات یہ ہے کہ آپ سمجھیں اس 3% کے حصے کو ایک لمحے کے لیے ہٹا دیں اوپر سے، صحیح ہے. اب یہ کچرا جو ہے وہ آپ کا کسی بھی صورت جو ہے وہ اس نالیوں میں یا سیوریج میں اس لیے جا رہا ہے کیونکہ آپ کا ویسٹ مینجمنٹ، سالڈ ویسٹ مینجمنٹ سسٹم فیل ہے. دیکھیں تو وہ اس صورت میں بھی جائے گا اور اس صورت میں بھی جائے گا. لیکن جو ویسٹ ہے اس میں ایک بات تو صحیح ہے، جو بات یہ بھی کر رہے ہیں اور آپ بھی کر رہے ہیں اور جو رؤف ابراہیم صاحب نے بھی کی ہے، یہ بات ہوتا ہے کہ کچرا اٹھے گا. اگر 99% بھی کچرا اٹھ جائے تو یہ مسائل نہیں آئیں گے. ابھی بھی نہیں آئیں گے. سر بلال بھائی میں آپ سے مطلب کہوں، کچرا نہیں اٹھتا نا بلال بھائی میں آپ سے کہوں کہ سہولت عوام کو سب چاہیے، شوپر بھی چاہیے، سب چاہیے، لیکن شعور نہیں ہے. شعور کا فقدان ہے. اب کچرا لیا نالے میں پھینکنا ہے. کوئی سوال یہ ہے کہ ہمیں بھی تو، پبلک کو بھی تو کچھ شعور لینا پڑے گا نا، کہ آخر ایک شوپر بڑا ہو، بلڈنگوں میں ڈسٹ بن ہو، اس میں یہ لپیٹا اور رکھ دیا تو نظام ہو سکتا ہے. ایک یہ ہے اویئرنیس کی بات، اویئرنیس تو ہونی چاہیے نا. لیکن یہ چاہے کہ ہم تو پڑھے لکھے جاہل لوگ ہیں، مطلب کہ پڑھ لکھنے کے بعد بھی ہم جو ہے، اچھا یہ بات ضروری نہیں ہے کہ ایک جاہل آدمی یہ کام کر رہا ہے، ایک پڑھا لکھا بھی یہی کر رہا ہے. نہیں پڑھے لکھے زیادہ کر رہے ہیں، کیا بات کر رہے ہیں؟ صحیح کہہ رہے ہیں. اچھا اس میں ایک اور جو مزیداری بات ہے نا وہ یہ ہے کہ یہ اپنی جگہ یہ پرابلم پرسسٹ کرتا ہے. اب دیکھیں کوئی چیز، میں شاپنگ بیگ دیکھیں 100% تو کوئی بھی چیز صحیح نہیں بنتی نا ملک کے اندر. ٹھیک ہے ہمارے یہاں بھی کالی بھیڑیں ہوں گی، غلط غیر قانونی چیز بنا رہے ہیں، یعنی 15 مائکرون کا 20 مائکرون کا شاپر بنا رہے ہیں نا. وہ 15-20 مائکرون کا جو شاپر بنا رہا ہے اس کو کون پکڑے گا؟ گورنمنٹ پکڑے گی، گورنمنٹ انڈسٹری تو نہیں پکڑے گی نا. پکڑے گی. صحیح ہے. تو اس کا یہ آسان حل کیوں نکالتے ہیں کہ جی سب بند کر دو؟ بھائی اس کو جا کر پکڑو جو کالی بھیڑیں. اچھا یہ جب پکڑنے پہ آتے ہیں نا پھر یہ گدھا گھوڑا سب لپیٹ دیتے ہیں. دیکھیں آپ بات سنیں، پکڑنے کا سوال نہیں ہے، چھوٹ بھی جائیں گے آپ. بات یہ ہے کہ وہ اگربتی کا دھواں ہے نا، جو خوشبو، وہ دینی پڑے گی بھائی، سب چیز چلے گی.
بس اچھا اگربتی کا دھواں نہیں دیا آپ نے؟ نہیں بات یہ کرو یار، اگربتی مل نہیں جب رہی ہے۔ ایران کا آتا ہے، آپ جو ان سے پوچھ رہے ہیں نا، یہی بتا رہے ہیں نا کہ ایران کا مال اسمگل ہو کے آ رہا ہے، تو وہ بھی تو ظاہر سی بات ہے اگربتی جلتی ہوگی جب ہی آتا ہوگا نا۔ بالکل بالکل اگربتی یہ بھی جلا دیں، کون سا مسئلہ ہے؟ تو اگربتی کا دھواں نہیں ڈال رہے ہم؟ نہیں ہے ہی نہیں، خوشبو ہی نہیں دے رہے۔ تو سر اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنا جائز کاروبار کرنے جائز کے تو لیے- ہے ہی نہیں نا سر، یہاں جائز پہ آپ مجھے بتائیں کہ 2 یونٹ والا 20,000 روپے میں نے دیکھے ہیں کہ میں نے تو 2 یونٹ استعمال کیے ہیں، 20,000 میں بھروں بھائی؟ ٹھیک ہے یار آپ بات جائز ناجائز کا ہم کہاں پڑے ہوئے ہیں؟ ہم تو اب یہ راستے پہ چلے جانا چاہیے کہ شارٹ کٹ کیا ہے اور کس طرح ماحول کو حل کر سکتے ہیں، اپنے مسائل کیسے حل کر سکتے ہیں۔ قرار بلال بھائی مسئلہ یہ ہے کہ ہم ہر دروازے کو کھٹکھٹا رہے ہیں، دھواں نہیں دے رہے نا؟ ہر جگہ جا رہے ہیں، ہر جگہ سے بات چیت کر رہے ہیں، اور اس کے بعد جو یہ ہے بڑے تجربہ کار آدمی ہے ماشاءاللہ، مطلب ہے کہ وہ آپ جو بتا رہے ہیں نا، تو آپ کو بھی اگربتی خریدنی پڑے چکر گی۔ جو ابھی 2 مہینے سے ہماری سچویشن جو ہے نا، تو ہمارے دیکھیے آپ کو اندر بلال بھائی، میں آپ کو ایک منٹ، ہمارے اپنے اندر سے سارا دھواں نکل چکا ہے۔ نہیں نہیں، یہ بات نہ کریں، یہ نہ کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے دھواں جو بھرا رکھے، یہ بھرا رکھے، ایسی بات نہیں، لیکن دھوئیں تو ملاد خوشبو ہے۔ بات وہی ہے کہ اگر آپ کے اندر دھواں نہیں ہے نا، تو آپ پڑوس سے لے لیں، کہیں اور سے لے لیں۔ دیکھیں ابھی آپ کو میں بتاتا ہوں، ریسنٹلی بات کر رہا ہوں، کھلے تیل پہ پابندی لگ گئی۔ جی، سنو، جی۔ ٹھیک ہے، ہم نے ہنگامے کیے، روڈ بھی بلاک کیا، کمشنر، چیف سیکرٹری سب جگہ، اور ماحول کو ہم نے سیدھا کر دیا کہ بھئی ٹھیک ہے کھلے تیل پہ ہے نا، اب اس کو پلاسٹک بیگ میں بھر دو سالے کو، اب وہ برینڈ کے برابر میں ہو گیا، یہ ڈالڈا ہو گیا اور یہ کھلا تیل ہو گیا، ایک تھیلی کا فرق آیا۔ میں نے کہا لڑائی کس چیز کی ہے؟ کرو بسم اللہ۔ وہ 400 میں بیچ رہا ہے، وہ 600 روپیہ۔ میں نے کہا سب چیز کا حال ہے میرے بچے، لڑائی جھگڑا ختم، وہ برانڈڈ ہو گیا، وہ بھی برانڈیڈ ہو گیا۔ تو بولے یار رہو بھائی آپ کون سی جڑی بوٹی لائے؟ میں نے کہا تو بھائی سنتے نہیں ہو تو کیا کریں گے بھائی؟ جب آپ سنیں گے ہی نہیں تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ جی کچھ کہہ رہے تھے آپ؟ ہاں میں یہی کہہ رہا تھا کہ ہم سب تاجر تنظیموں سے بھی رابطے میں ہیں، اور سب سے رابطے ہم نے شروع کر دیے ہیں، اور جب ہم بالکل ہی بے بس ہو جائیں گے تو ہم رؤوف بھائی کی جیسے بات ہے، کسی بھی روڈ پہ جا کے رؤوف بھائی کو لے کے بیٹھ جائیں نہیں، گے۔ وہ تو ہے، وہ تو آخری آپشن ہوتا ہے، اور ہمارے یہاں معذرت کے ساتھ جو مسائل حل ہوتے ہیں نا، وہ روڈ پہ جب تک نہیں جائیں گے مسائل حل نہیں ہوتے۔ یہ ہمارے یہاں شروع سے دیکھ لیں، ایک چاہے ٹرینڈ وہ بن گیا ہے یہ۔ ٹیچروں کا مسئلہ دیکھ لیں، پیرامیڈیکل اسٹاف والوں کا مسئلہ دیکھ لیں، ڈاکٹروں کا مسئلہ دیکھ لیں، وہ جب تک ہڑتال نہیں کرتے، جب تک کہ روڈ پہ نہیں آتے، اس وقت نہیں ہوتا۔ یہ تو لیکن آپ شکر میں نہیں مانیں۔ کہہ رہا کہ آپ روڈ پہ آئیں، میں کبھی میں بھی نہیں کہہ تو رہا۔ بلال بھائی آپ سے یہ کہوں گا کہ آپ شکر مانگیں کہ ہماری بیویاں روڈ پہ نہیں جا رہی، کہ ہمارے شوہر کس قابل رہ گئے ہیں کہ انڈسٹری بند کرا کے بیٹھے ہیں۔ اللہ تعالیٰ، میں آپ کو قطعاً نہیں کہہ رہا کہ آپ روڈ پہ جائیں، قطعاً نہیں کہہ رہا، لیکن میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کچھ مطلب یہ کہ جو بڑے لوگ ہمیں صاحب کہ چلیے ایڈمنسٹریٹر صاحب نہیں مل رہے تو آپ منسٹر صاحب سے ملنے کی کوشش کریں، وزیر بلدیات سے ملنے کی کوشش کریں۔ جی وزیر بلدیات سے بھی ہم نے 2 بار کوشش کری ہے ملنے کی، اور ان کا یہی جواب ہے کہ میں بات کرتا ہوں مرتضیٰ باب صاحب سے۔ دیکھیں بلال بھائی انشاءاللہ ان کے لیے ہماری بھی حاضر خدمات، شرجیل، رضوان، ہم سب ساتھ مل کے ان کے ساتھ کوپریٹ کریں گے اور آگے لے کے جائیں گے انشاءاللہ۔ بہت شکریہ سر۔ ہاں، اور دوسرا جتنا کوپریٹ ہو سکا، 2 لاکھ آدمی تو ہماری جان بھی جاتی ہے یار، اتنے بے روزگار ہو جائیں گے تو اس کے لیے تو ہم بھی لیکن ایک بات ہے کہ یہ شاپنگ بیگ بالکل ہی اگر پابندی لگی تو اس سے جتنے بھی سیکٹر ہیں جی سب پہ افیکٹ آئے گا، سب پہ افیکٹ آئے گا۔ آپ کس طرح کہیں گے کہ افیکٹ نہیں آئے گا؟ آئے گا، سب پہ افیکٹ ہے۔ اب دوسرا ہمارا جو ٹاپک ہے وہ میں بول رہا ہوں، میرا خیال ہے ہاں وہ والے آپ بینک بات کریں، وہ ڈالر کی بات کریں کہ ڈالر کے ریٹس کی بات ہے کہ آپ کے نظریے کے مطابق جو بینکس اس کے اندر جو ایک کارٹل ملوث تھا، دیکھیں میں کہہ نہیں سکتا اس تک میرے پاس ثبوت نہیں ہے۔ دیکھیں آپ میرے پاس بھی ثبوت نہیں ہے، میں لیکن اپنا ثبوت دے سکتا ہوں جی جو ظاہر سی بات ہے، جو میں امپورٹ بھی کرتا ہوں ایکسپورٹ بھی کرتا ہوں۔ دیکھیں ایکسپورٹ کا جو ریٹ تھا، جیسے آپ $220 ٹھیک ہے، اور امپورٹ کا 229 روپے سے زیادہ۔ 35 سال کی زندگی بزنس کی ہو گئی میری، 10-20 پیسے یا میکسیمم کبھی فلیکچویشن زیادہ ہو جائے تو 50 پیسے کا امپورٹ ایکسپورٹ کا فرق ہوتا تھا۔ لیکن جس طرح کاٹا گیا امپورٹروں کو، کبھی 6 روپے فرق، کبھی 11 روپے فرق تک کام ہوا ہے، 231 241۔ آپ مجھے بتائیں یہ کس نے چھوٹ دی آخر؟ اب ظاہر سی بات ہے اس کی فرانسک رپورٹ بھی بننی چاہیے، فرانسک آڈٹ بھی ہونا چاہیے، اور یہ پیسے جو امپورٹروں کو لوٹا گیا ہے، مافیا تو سبھی ہے نا، شوگر مافیا نے مزہ کی، جس کو جیسا موقع ملتا ہے پاکستان کو خالی کرنے کا وہ کرتا ہے،
अब बैंकों ने, हर बैंक ने, मैं किसी एक बैंक का नाम नहीं ले रहा, हर बैंक ने यही सिस्टम राइज हुआ। तो मैं ये मुफ्ता इस्माइल से कहूंगा और वजीर आजम पाकिस्तान से कहूंगा कि इसकी इंक्वायरी बिठाई जाए और जितने इंपोर्टर को लूटा गया वो पेमेंट वापस की जाए। इससे दो बातें हुई जो आप समझे पहले, कि जो कमोडिटीज आइटम, खाने पीने की अशिया, जी, जी। 80% हमारा इंपोर्ट है। जब 210 से ये शुरू हुआ या 200 से शुरू हुआ और 241 तक गया, तो आप क्या समझ रहे हैं, 25% कीमतें बढ़ गई। जब वो कीमतें बढ़ गई तो गरीब की पहुंच से तो खत्म हो गया। 40% महंगाई इस तरह थोड़ी पहुंची, इसी तरह तो पहुंची। अच्छा, इंपोर्टर तो आप लोग भी होंगे, जी आप लोग भी इंपोर्ट करते हो, तो आप लोग को भी इफेक्ट हुआ होगा जो ये बता रहे हैं। आपको बहुत ज्यादा इफेक्ट हुआ हमारा, हमें तो डबल मार पड़ी, एक तो पाबंदी की मार पड़ी, ऊपर से इस तरह दाना वगैरह सारा बल्कि वहीं से हमें आता है। 3 जगह से मार पड़ी, क्योंकि हमारा जो प्रोडक्ट है वो है भी पेट्रोलियम बाय प्रोडक्ट। तो एक तरफ ऑयल की मार पड़ी, दूसरी तरफ इंपोर्ट की मार पड़ी। देखिए, जब भी हम बात करते मेरा ख्याल हैं, है कि मेरे ख्याल थोड़ा सा आपसे बात करता हूँ, मेरे साथ जुबैर मोतीवाला जो कि बिजनेसमैन ग्रुप के चेयरमैन है, उनसे ही मेरे साथ लाइन पूछेंगे पे यार मौजूद ये हैं। क्या है डॉलर तो का। हम जरा उनसे भी बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। जनाब, बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया और अपने टीम नहीं, के वक्त से नहीं, हमें दिया। नहीं। मेरे हमरा इस वक्त मौजूद है जनाब नदीम अहमद साहब हैं, जो कि ऑल कराची प्लास्टिक मैन्युफैक्चरर्स एंड रिटेलर्स एसोसिएशन के सदर है। दूसरे हैं जनाब सैयद अहमद अली, जो कि फ्लेक्सिबल पैकेजिंग एसोसिएशन ऑफ कन्वर्टर्स के हैं, और रऊफ इब्राहिम साहब हैं। रऊफ इब्राहिम साहब को बताने की अस्सलाम वालेकुम, रऊफ भाई, अस्सलाम वालेकुम। हाँ, उन्होंने पहले सलाम कर दिया तो आप समझ गए होंगे। बात यह है जुबैर मोतीवाला साहब के पाकिस्तान में हुकूमत जो है $1 अरब लेने के लिए IMF के घुटने टेक रही है, लेकिन दूसरी जानिब ये प्लास्टिक मैन्युफैक्चर एसोसिएशन के या रिटेलर्स के इनके कारोबार को बंद करने के जो ऑर्डर दे दिए गए हैं। तो क्या ये तजाद नहीं है सर कि एक जानिब तो आप डॉलर्स के लिए वसूल के लिए कोशा है, दूसरी जानिब आप अपनी इंडस्ट्री बंद कर रहे हैं? जी सर। देखिए, दोनों मुख्तलिफ बातें हैं। जी जी। जो पहली बात है डॉलर वाली, मैं आपको बताऊं, IMF की घुटने टेकरी जो आपने कहा ना, तो ऐसा नहीं है। जो अमेरिका कभी अब गए हूं तो उसमें अंदर क्या होता है कि जो आदमी पढ़ता है, जी जी। तो आपने जब आपका क्रेडिट कार्ड आपने बनाना होता है ना पहला, तो आपको कोई 50 सवाल करते हैं, आपके दादा के मुतालिक भी होते हैं, सारा बड़े बड़े फॉर्म होते हैं जो आपको बनवाते हैं। जी जी। लेकिन पहला जब आपका क्रेडिट कार्ड बन जाता है तो बाकी क्रेडिट कार्ड वो आपके दरवाजे के नीचे से डाल के चले जाते हैं। बेशक। तो हमारा भी लो, बोला हमारा भी लो, क्योंकि वो आप ट्रस्ट वर्दी हो गए, आपके ऊपर एतमाद आ गया लोगों का। ठीक है, अब यहाँ भी यही पोजीशन होती है। IMF जो है ना, खुद उसका आप देखें ना, कर्जा क्या है, 1.2 की ट्रेंच आएगी 3 साल के अंदर, $6 बिलियन है। और हम खाली हमारे होम रेमिटेंसेस $30 बिलियन के आते हैं साल के। जी। तो वो तो उसका कोई कंपैरिजन नहीं है। प्रॉब्लम ये होता है कि जब व्हेन यू आर इन द IMF प्रोग्राम, देन इंटायर अदर जो आपकी लैंडिंग एजेंसीज हैं, जैसे आपकी एशियन डेवलपमेंट बैंक है, वर्ल्ड बैंक है, पेरिस क्लब है, सऊदीया है, कतर है, दुबई है, चाइना, वो सारे पैसे जब देते हैं जब आपको IMF मंजूर करे कि आप कर्जा देने के काबिल मुल्क हैं। ठीक है, लेकिन मुझे जुबैर साहब से भी इतना बता दीजिए, वो आपकी बात दुरुस्त है कि वो एक क्रेडिबिलिटी होती है कि IMF से आपको लोन मिल गया तो दीगर माली इदारे आप पर एतमाद करते हैं। मुझे सिर्फ इतना बता दीजिए, क्या मुल्क में सनतों को बंद करने से क्या ये मुल्क की तरक्की होगी या तनज़्ज़ुली होगी? देखिए, ये तो तनज़्ज़ुली की बात कर रहे हैं, क्योंकि अगर उन्होंने कोई अगर ये स्टोरेज सिस्टम को खराब करने के लिए अगर प्लास्टिक को रोकते हैं या और तरह की जो स्टोरेज के सारा फंस जाता है, जितने नाले चौक होते हैं वो प्लास्टिक से होते हैं, वो अगर करना है तो उसकी बात करें। ये तो बायोडिग्रेडेबल जो है, मैंने मुर्तजा आपसे ही बात की, मैंने नासिर शाह से भी बात की, मतलब भाई ये क्या कर रहे हो आप? ये तो हम तो परेशान हुए, लोग हमारे पास चेंबर में इतने आ गए हैं कि हमारी फैक्ट्री बंद होगी हमारी। अब आप देखें उन्होंने क्या किया है, उन्होंने टेक्सटाइल का जो है ना, पैकिंग के अंदर बेल जब बनती है तो पहले प्लास्टिक डालते हैं, तो इसके बाद वो जूट डाल के वो जो है ना उसको बेल बन, वो भी बंद कर दिया। अरे भाई, आप जो फार्मास्यूटिकल के अंदर इस्तेमाल होता है वो बंद कर दिया। खाने पीने की चीजों में इस्तेमाल होता है, बायोडिग्रेडेबल का मतलब ये होता है कि खुद ब खुद घुल जाता है पानी के अंदर। अब जो दाना आ रहा है उससे ये वाला प्लास्टिक बनता है, उसकी भी कोई तमीज नहीं है। तो मैं तो मतलब आपके प्रोग्राम से भी इनको अपील क्या करता हूँ, मैं उनसे कहता हूँ क्या कर रहे हैं आप? अगर आप इतने लोगों को बेरोजगार कर दोगे तो क्या होगा? मैं आपको एक बात तसल्ली कराऊं कि मैं इसके पीछे लगा हूं। मुर्तजा वाज सपोज टू कम ऑन सैटरडे कल, लेकिन उसने बोला कि बारिशों का बड़ा सीजन है, मेरे को आप मंडे तक का टाइम दो। मैंने बोला उसको बुला के एक दफा उसके साथ बैठ के इन चीजों को अलग करके जो जो एहतियात करने की जरूरत है, हम ये सारे जो है ना प्लास्टिक का काम करने वाले भी पाकिस्तानी, हम भी पाकिस्तानी। हम ऐसे थोड़ी है कि हम उसको अपने मुल्क को डुबा देंगे, ऐसे तो हम नहीं करना चाहते। लेकिन जो कानून के दायरे में जो आदमी काम कर रहा है
वो 60% से 70% है, आपने उनको ही बंद कर दिया। मेरे ये ख्याल तो खैर मेरे ख्याल है कि बिल्कुल जुबैर साहब, मुनासिब मेरे ख्याल है कि जुबैर साहब इसमें पैकेजिंग वाले भी और थैली बनाने वाले दोनों ही परेशान हैं, और मेरे ख्याल है कि बिल्कुल। नदीम साहब कुछ बात करना चाह रहे हैं। हाँ, जल्दी कर लेंगे थोड़ा। जुबैर भाई, आपसे जो मेरी उस दिन बात हुई थी चैम्बर में, जी जी तो उसके बाद एक स्टेप और ले लिया है चीफ सेक्रेटरी के हवाले से। मुर्तज़ा वहाब साहब की मीटिंग हुई थी वहां पे, तो 144 लगाने की हम पे सोच रहे हैं वो लोग ना, तो खुदारा इस चीज नहीं को लगाए। रुकवाइए, क्योंकि अब इसके 144 की खबर जब से अखबारों में आई है, टोटली हमारा काम बंद हो गया है। नहीं, मेरी उनसे बात हो रही है, बल्कि अभी मीटिंग करूंगा, जी, तो इंशाल्लाह ताला आपके जितने लोग हैं उनको बुलाऊंगा मैं साथ। कम से कम ये हो कि जब तक हमसे एक लाइन बात के ऊपर- नहीं हो जाती नहीं, नहीं, 144 सर, ना लगाएं। हम तो ये कोशिश करेंगे, हमारा काम ये है, हम ये कोशिश करेंगे कि जितने जो काम बंद हो रहा है उसको जिस तरीके से ये बात कर रहे हैं, कम से कम उस तरीके के पास आके फिर हमको एक ऐसी सिचुएशन पैदा करें जिसके अंदर आपके कारखाने भी चले और ये जो गवर्नमेंट के जो इमाम है वो भी दूर हो जाए। कोई ऐसा रास्ता हमेशा दुनिया में कोई ऐसा होता ही नहीं है कि जो है ना आप उठा के इंडस्ट्री बंद कर दें। बिल्कुल, हम इनको बंद करने देंगे। जुबैर भाई, मेरा भी यही कहना है कि क्या एक तवील अरसे से ये बातें चल रही है, और मजे की बात ये कि चूंकि ये एसएमईज में तो थोड़ा सा ये कि एडमिनिस्ट्रेटर साहब जो टाइम नहीं दे रहे, वजीर बदियात टाइम नहीं दे रहे, तो मतलब कि ये थोड़ा सा नहीं, अभी तो हमको टाइम दिया है उन्होंने, मेरे से बातें की हैं मैंने। चले, आप तो बड़ी शख्सियत है ना, तो आपको टाइम नहीं देंगे उन्होंने, रहना कराची के अंदर, तो आपको टाइम नहीं देंगे, किसको देंगे? नहीं, जो मेरे पास प्लास्टिक वाले अगर ये साहब आए थे, रजीम साहब मेरे पास, जी। तो उनके सामने मैंने स्पीकर फोन में मुर्तजा से बात की है जी जी बिल्कुल। कि भाई ठीक है ना जी, तो ऐसी तो बात नहीं है, मैं हवा में बात नहीं करता हूँ कभी भी। मैंने कहा कैसे नहीं बात करेगा, तो फिर मैंने मुर्तजा वहाब साहब से मैंने बात की, और वो हमेशा बात करते हैं। ये जो पता नहीं जो बात कर रहे हैं वो उसका मुझे भी नहीं पता। मुर्तजा वहाब बहुत अच्छा आदमी है जुबैर भाई, और भारत लॉ है, वकील है, और इनकी माँ से हमारे बड़े ताल्लुकात जी, थे। फौजिया और अभी वहाब से, जी जुबैर भाई, फौजिया वहाब साहब से हमने साथ काम किया है इनकी वालिदा बेशक, से, बहुत और अच्छी अच्छा खातून आदमी थी, है। बहुत अच्छी खातून थी, बहुत सर, अच्छी। जी, कुछ बोल रहे हैं जुबैर भाई, रऊफ जी, इब्राहिम जी, साहब बोल जी रहे हैं। मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि जुबैर भाई, जब आप काम लेते हैं माशाल्लाह और इसको सीरियस लेते हैं, और मैं इनको बिल्कुल यही लेता हूं। बोला कि ठीक है, अगर वो आपसे नहीं मिले तो चैम्बर ऑफ कॉमर्स भी एसएमईज की और इंडस्ट्री वालों के लिए काम करने को तैयार है, और उनसे ही बिल्कुल, राब्ता बिल्कुल। करें। और बिल्कुल, बिल्कुल। दूसरा मैंने एक टॉपिक उठाया था, जो मैंने दूसरे इंटरव्यू भी दिए हैं आज भी, कि जो आपने भी उठाया था कि इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का इतना डिफरेंस लिया गया, जो हमारे इंपोर्टरों को लूटा गया 7 रुपए से लेकर 11 रुपए तक, तो ये तो बहुत नाजायज हुआ है। तो मैंने तो फॉरेंसिक डिमांड की है, मैंने परसों टीवी पे मैंने डिमांड किया है कि इनकी फॉरेंसिक ऑडिट होनी चाहिए, ठीक है। और ये जो मेट्रोपॉलिटन और बैंक अल हबीब, ये जो है सबसे आगे इनको जो है इनका और सारे बैंकों का, आप स्टैंडर्ड चार्टर्ड बाहर की बैंक है, उसने बिल्कुल ठीक काम किया है। अगर आप 10-10 रुपए 12-12 रुपए का अगर आप फर्क इंटर बैंक से रखेंगे तो ये तो लूट ही है ना एक तरह की। उसमें कोई दो बातें नहीं है, हम उसने उसको टेकअप किया हुआ है, और इंशाल्लाह ताला कल एफएमबी फाइनेंस मिनिस्टर भी आ रहे हैं, इंशाल्लाह ताला हम इनको जो है ना ये वाला टॉपिक हमारे पास सबसे जुबैर भाई, ऊपर है। दूसरी बात ये हुई कि जो फूड आइटम वगैरह हुए, वो भी जाहिर सी बात है 30%, क्योंकि हमारी बेस जो है ना 80% जो फूड वगैरह जितना भी पल्सेस वगैरह आती हैं वो बाहर से आती हैं। अब वो रेट इतने बढ़ गए कि 200 की चीज 250 रुपए। तो अब ये इंपोर्टर का रेट अलग था, हम एक्सपोर्ट भी करते हैं तो इंपोर्ट भी करते हैं। मुझे एक्सपोर्ट का रेट दिया गया 220, सामने ही मेरे डॉक्यूमेंट थे, तो मैंने कहा कि भाई आप मेरे इसको 1 रुपये बढ़ा के आप मेरे को एक्सपोर्ट के दे दें। नहीं जी, ये 230 से कम नहीं होगा। अब आप बताएं, ये जुल्म नहीं है तो क्या है? अच्छा, इसमें जुबैर साहब, इसमें मेरा ख्याल है कि शायद कि स्टेट एक मिनट सर, आप कितना टाइम से आप बिजनेस करते हो? 35 साल मेरे को हो गए। 10 पैसे 20 पैसे या 25 पैसे फर्क होता था, यानी उस पर भी हम लड़ते थे। 1 रुपया फर्क हो जाए, 1 रुपया फर्क हो जाए, चलो मैक्सिमम, चलो फ्लक्चुएशन ज्यादा हो गई, 1 रुपया कर दो भाई। लेकिन ये तो जुल्म है कि ये अरबों रुपया खा गए बैंक, सारी बैंकों ने लूटा है। जो आपने कोई मखसूस नाम लिया, उन्होंने बहुत ज्यादा किया है। लेकिन मैं आपको गारंटी बात बोलता हूं कि ये रिफंड हो सकता है। अच्छा, या हम कोर्ट जाएं, इसको स्टे लें, इसको कुछ करें सर। जुबैर साहब कल आ रहे हैं, कल कराची चैम्बर में मुफ्ती इस्माइल साहब आ रहे हैं, कल कराची चैम्बर में मुफ्ती इस्माइल साहब आ रहे हैं, वजीर खजाना। तो वजीर खजाना जब आ रहे हैं तो उनसे इस बात का भी हो सकता है ना कि स्टेट बैंक के ना होने की वजह से भी हमारे एजेंडे में सबसे पहले आइटम ये जी। तो जुबैर भाई, मैं भी पहुंच जाऊं क्या मुफ्ता के पास?
जी कुछ कह रहे हैं आप? तो उसने कहा है मैं थोड़े लोगों से बात करूंगा, आप अरे जरूर नहीं आ जाएं, नहीं, अगर आप हम मेरी बिल्कुल तरफ से कह देंगे हमारे पीर साहब हैं आप, कोई मसला नहीं है सर। ओके जी, थैंक यू, बहुत शुक्रिया जुबैर साहब। लेकिन ये टॉपिक उठाना जरूर सर। बहुत शुक्रिया जुबैर भाई, आपने टाइम दिया हमें। जुबैर मोदी साहब जो बात कर रहे हैं उन्होंने तो यकीन दहानी कराई और कह रहे हैं कि बात करना है। तो मेरा अपना जाती राय यही है कि कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स की इंडस्ट्री का जो है ना, आप उनको एक सही तरह से डेमो दें, एक दिया सर, एक दिया। डेमोस्ट्रेशन दें बिल्कुल दिया। कि कितनी सनतें हैं, कितने लोग इसमें इन्वॉल्व हैं, क्या है। फिर इंपोर्ट वाली बात भी कि इनको भी import लेके गया करते था हैं, मैं, ये सारी इनके चीजें। हदीस मेमन साहब कहने का मकसद ये है कि प्लेटफॉर्म आपको यूज करना पड़ेगा, हम तो मुसलसल चक्कर लगा यूज रहे करना हैं। पड़ेगा आपको प्लेटफॉर्म। बिल्कुल और जनरल सेक्रेटरी उनके एक ही खलील हैं, और थोड़ी सी एक वो बात की जाए मिलवाए, मेरे अगर उनको कोई जरूरत है तो मैं ले जाता हूँ। जी, जी। आप जैसे बोले मैं करने को तैयार नहीं, हूँ। हम ऐसा नहीं है, हम प्लेटफॉर्म्स हमने बहुत सारे यूज़ किए हैं, हमने FPCCI के थ्रू भी गए हैं, हम इदरीस मेमन साहब के पास भी गए थे। ऐसा नहीं है कि कोई किसी प्लेटफॉर्म को यूज़ नहीं कर रहे हैं, हमने सारे ही चैनल्स यूज़ किए हैं। और बात ये है कि मेरा सिर्फ कंसर्न ये है कि अगर ये एक दफ़ा हमारे साथ बैठे, देखिए मसले का हल हम भी करना चाहते हैं। अगर कोई चीज़ मुल्क के शहर के मफाद के खिलाफ है तो हम जो बिजनेसमैन होते हैं ना, हमारा तो मुफाद इस मुल्क से शहर से जुड़ा हुआ है ना, हमने तो कहीं पे भी नहीं जाना यहाँ से। तो अगर उसके मुफाद में कोई काम है और उसमें लेकिन 2000 जैसे मैंने आपसे कहा कि 2019 का जो वैलिडेशन थी उसमें हम शामिल थे, तो बात यह है कि उस वक्त भी जो शहर के मुफाद में था हमने उसका फैसला किया और उसको मनोन तस्लीम किया। सर एक मिनट में आपको डिस्टर्ब करता हूँ, माफ करना आप मुझे। देखें, आप जब जैसे बिलाल भाई ने आपको बुला लिया, दर हकीकत है ये प्रोग्राम, ओके। अब इसमें आपने बात की, इन्होंने जुबैर भाई को लाइन पे लिया। अब ये जो पुरानी चीज हो जाती है ना, वो खुलती है, फिर ऊपर आती है कि भाई ये प्रोग्राम में जा रही है। जाहिर सी बात है, मैंने आपको यही कहा कि आप इसका प्रोपेगेंडा चालू रखें ताकि इस पे जो है ना अमल दरामद जल्दी हो जाए। आप प्रोपेगेंडा कम करेंगे, ये काम मुश्किल है। अच्छा नहीं, मुश्किल के अलावा भी, इसके अलावा भी ये कि देखें, फरिश्ता तो कोई भी नहीं है ना, फरिश्ता कोई भी नहीं है। हर आदमी के अंदर खामियां होती हैं, हमारे कारोबारी अफराद उनके अंदर भी अच्छे बुरे सारे लोग होते हैं। तो जो चीज़ में अगर आप ये समझते हैं कि हम कुछ गलत काम कर रहे हैं, माने कि कुछ हम माइक्रोन कम इस्तेमाल कर रहे हैं या क्या कर रहे हैं, तो उसको आप दुरुस्त करने की कोशिश करें। बिल्कुल बिल्कुल। सर हमने क्लियर ऐलान किया अपने ग्रुप्स के ऊपर हमने कि जो 30 माइक्रोन से बिलो शॉपिंग बैग बनाएगा, जो ऑक्सो बायोडिग्रेडेबल यूज नहीं करेगा, उससे हमारा कोई ताल्लुक नहीं। और वो अपने कॉन्सिक्वेंसेस का खुद जिम्मेदार होगा, हम उसका साथ नहीं देंगे। ओके, चले जी, बहुत शुक्रिया आप तीनों हजरात का कि आप यहाँ तशरीफ लेकर आए। और मेरा ख्याल है कि कोई ऐसी बात अब रही नहीं कि जो कि की जाए, और सारी बातें हो गई। नाज़रीन, बात यह है कि हम इश्यूज़ को हम रेस करने की कोशिश कर रहे हैं, और हम कोशिश करते हैं कि पाकिस्तान की सनतें, तजारती इदारे और ताजिल और सनतकार जो है वो बेहतर तौर पर पाकिस्तान की खिदमत कर सकें। बिलाल को इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह अगले हफ्ते इसी दिन इसी वक्त आपसे दोबारा मुलाकात होगी। इस वक्त के अल्लाह।